अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तमाम अली के चाहने वालों को मेरा सलाम हो। सोशल मीडिया और जाली अहादीस की साजिश के عنوان से आज हमारा सिलसिला गुफ्तगू अपने 5वें मरहले में दाखिल हुआ, जहाँ एक बहुत ही अजीम साजिश की तरफ मैंने मोमिनीन की रहनुमाई फरमाई थी ताकि हम सब मुतवज्जि हो सकें। ये चीज़ मैंने एक प्रोग्राम में पहले, एक किस्त में पहले बयान की कि ये मेरा पैगाम शिया के किसी एक ख़ास फ़र्द के लिए या किसी ख़ास तबके के लिए नहीं है। बिलखुसूस आज के ज़माने में अगर बात करूँ, वो मोमिनीन जो इस वक्त नमाज के तशहुद में मौला की विलायत की गवाही देते हैं और वो मोमिनीन की जो नहीं देते, मेरा मुखातब वो सब लोग हैं, क्योंकि ये ऐसी साजिश है जो हम सब के लिए बिल इत्तेफाक तवज्जो करना ज़रूरी है। आइम्मा मासूमीन अलैहिस्सलाम का जो ज़माना है, 329 हिजरी में इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम की ग़ैबत जब होती है, उस तक जो आइम्मा के फरामीन हम तक पहुँचे हैं, हमारे लिए वो फरमान हुज्जत हैं और हमारे लिए वो फरमान जो सही सनद होंगे हम तक पहुँचेंगे, वो हम तस्लीम करेंगे। लेकिन उसके बाद आज के ज़माने में आप जैसा, मुझ जैसा कोई और शख्स बैठकर अपनी तरफ से कोई बात कहे और उसको मासूम की तरफ निस्बत दे दे, तो मेरे ख्याल में इससे कभी तरीन अमल और कोई नहीं होगा। और ऐसे शख्स के ऐसे अमल का जो है वो उसको लोगों को आश्कार करना और उसको मुतवज्जे करना हम सब पर ज़रूरी है। और ग़ुलाम अली के नाम से एक फ़ेक नाम था एक शख्स का, जिसने सोशल मीडिया पर बहुत सारे अपनी किताबें, कुछ सफ़ात की सूरत में रिसाले चढ़ाए थे और पिछले 4 हिस्सों में आप तफसील से जान चुके होंगे। आज मैं जिस किताब के हवाले से, जिस जुज़्वे के हवाले से आपकी तवज्जो दिलाना चाहता हूँ, अक्लमंद के लिए इशारा काफ़ी होता है, वो 4 ही काफ़ी थे, लेकिन चूँकि मुसलसल ये अपलोड हो रहे हैं और मोमिनीन इनको डाउनलोड करके इस्तिफ़ादा कर रहे हैं, ये समझ कर कि ये फरमाने मासूम हैं, तो उनको मुतवज्जे करना ज़रूरी है। तो सबसे पहले है असरार इश्क। तो असरार इश्क के अंदर तवज्जो से सुनिएगा कि यहाँ पर ये शख्स क्या कहता है। असरार इश्क में सफ़र नंबर 4 पर जाकर ये फरमान नकल करता है कि आयतुल्लाहिल उज़्मा राबर मज़म इमाम हक मौला मूसा काज़िम जल्ला जलालहू और जल्ला शानुहु, इसने लिखा कि उन्होंने फरमाया कि मौला अली अलैहिस्सलाम ने सबसे पहले इश्क को खल्क़ किया और जनाब सैयदा फ़ातिमा सलामुल्लाह अलैहा जल्ला जलालहू को मस्जूद इश्क करार दिया। अब ये तो कोई पता नहीं अनाड़ी और जाहिल किस्म का इंसान है कि जल्ला जलालहू और जल्ला शानुहु को इस्तेमाल करे, लेकिन ये नहीं उसको पता जाहिल को कि अरबी ज़ुबान का एक अपना मिजाज होता है, जब मर्द का नाम आए तो वहाँ अंदाज, और जिस तरह हम कहते हैं हज़रत अली अलैहिस्सलाम, जनाब सैयदा का नाम आता है तो कहते हैं अलैहा सलाम। तो ये अरबी के अंदर ये कवायद और ज़वाबित होते हैं, उनके मुताबिक ये चीज़ें इस्तेमाल की जाती हैं। लेकिन ये जाहिल, अनपढ़, अनाड़ी किस्म का इंसान हर जगह पे जल्ला जलालहू ही इस्तेमाल करता है, पीछे चाहे मर्द हो या खातून हो। तो ये ऐसे फरामीन हैं जिनका किसी भी किताब में कहीं वजूद नहीं है, ये अपनी तरफ से बनाता है। और हम इतने सादा लोग हैं, इतने हम वो कहते हैं ना कि कम इल्म किस्म के लोग हैं कि जो भी हमें मासूमों का नाम कह के बात कहते हैं, हम उसको सर तस्लीम हम तस्लीम कर लेते हैं, हालांकि तहकीक करनी चाहिए हमें। अब देखें, इसी सफ़े के ऊपर जाकर नीचे लिखता है कि हज़रत बहलोल आयतुल्लाह उज़्मा राबर मज़म इमाम मूसा इमाम जाफ़र सादिक जल्ला जलालहू की शान जल्ला जलालहू जल्ला शानुहु से पूछा उन्होंने कि हकीकी इश्क क्या है। अब तारीख के मैं नहीं जाना चाहता हूँ कि बहलोल आया इमाम सादिक के ज़माने में थे या इमाम मूसा काज़िम अलैहिस्सलाम के ज़माने में थे, वो एक तारीखी मसला है। उससे हट कर खुद ये बात ही झूठी है कि इमाम से पूछ रहे हैं और इमाम ने आगे इश्क का माना ये बयान किया क्या है, बहलोल सुबह शाम अली अली किए जा, मौला अली के कसीदे पढ़े जा, अली अलैहिस्सलाम के नाम की तस्बीह का विर्द किए जा, तो इश्क हकीकी को पा लेगा। बात यह है कि ये बातें अपनी जगह ठीक हैं, मौला अली अलैहिस्सलाम का जिक्र इबादत है, मौला की नाम लेना इबादत है, मौला के बारे में सोचना इबादत है, ये सारी चीज़ें हैं। लेकिन इमाम की तरफ मंसूब करके अपनी तरफ से कहे हुए जुमले कहना ये झूठ है, ये झूठ है। और ये काम वो बंदा कर रहा है। अब सिर्फ इन जुमलों की वजह से कहें कि हाँ हाँ जी वाह वाह सुभान अल्लाह क्या बात है, तो मेरे ख्याल में हमसे बड़ा मुजरिम कोई नहीं होगा। हम इमाम पे तोहमत लगा रहे हैं, हमारे जीते हुए हमारी ज़िंदगी में एक शख्स हमारे इमाम पर तोहमत लगा रहा है, अपनी तरफ से बात कह के इमाम की तरफ मंसूब कर रहा है, ऐसी बात जो इमाम ने कही ही नहीं, अगरचे वो बात हक हो।
لیکن ان چیزوں کا دفاع ہمارے لیے کرنا بہت ضروری ہے، اس کو بیان کرنا ضروری ہے۔ اب یہ کوئی فرمان نہیں ہے جو حوالے دیتا ہے سوائے ایک دو جگہ کے، خطبہ طارق اور اس طرح کے، اس کی تمام جزووں کے اندر کوئی ایسی کتاب نہیں جس کا حوالہ دیا اور اس کو حقیقت میں وجود رکھتی ہو۔ وہ ساری فرضی کتابیں حقیقت میں وجود نہیں رکھتی۔ اس کے بعد آگے آتے ہیں تو ایک اور مسئلہ اس نے واضح کیا کہ وہاں پر اس نے وحدت الوجود کے بارے میں، اب یہ جاہل انسان ہے، اس کو تو خود لفظوں کا استعمال کرنے کا، جس کو جل جلالہ اور جل جلالہ اور یہ استعمال کرنے کا نہیں پتا، اس کو وحدت الوجود کا خاک پتا ہوگا۔ لیکن ایک پوائنٹ کی طرف میں اشارہ ضروری سمجھتا ہوں، آج کے کچھ خطباء کے ذہنوں میں بھی یہی چیز پائی جاتی ہے، ان کی تقریروں میں آپ کو یہ محسوس ہوگا کہ وہ اسی طرح کی چیزوں کو منبر پر لا رہے ہیں۔ من جملہ دیکھیں کہ وحدت الوجود کے بارے میں بھی بہت سے جاہلوں نے جہالت بھری کہانیاں بنا ڈالی اور خود خدا بن بیٹھے۔ یہ صفحہ نمبر 5 پہ اور 6 پہ جا کر اس نے کہا، اچھا وحدت الوجود کی حقیقت بیان کر رہے ہیں، کہتے ہیں کہ معصومین کی وجود کی وحدت کو توحید الہی کہا جاتا ہے، یعنی وحدت الوجود ہے۔ اگر توحید بکھر جائے تو معصومین اور معصوم سمٹ جائیں تو توحید الہی وجود میں آتی ہے۔ کوئی بھی شخص یہ دعویٰ نہیں کر سکتا کہ میں نے پوری طرح عشق کو پا لیا، فلاں فلاں فلاں، آگے ساری اس نے ڈیٹیلز۔ اب اسی بات کو لے لیں تو یہ ایک طبقہ ایسا پایا جاتا ہے جس کی سوچ یہ ہے کہ عالم تجرد میں جائیں تو یہی اللہ ہوتے ہیں، عالم ظاہر میں آئیں تو یہ معصومین ہوتے ہیں۔ تو میرے عزیز، یہ عقیدہ شیعہ کا عقیدہ نہیں ہے اور نہ ہی اس کو شیعہ تسلیم کرتے ہیں۔ ہمارے امام نے جو ہمیں عقیدہ دیا ہے وہ یہ ہے، دعائے استشیر اٹھا کے دیکھ لیں، امام نے ہمیں کہا ہے کہ تم اس طرح خدا کی بارگاہ میں کہا کرو کہ انت الخالق و انا المخلوق، انت الرازق و انا المرزوق، انت الرب و انا العبد۔ اس طرح ایک پوری تسبیح ہے آخر تک ہمیں پڑھنے کے لیے، جو واضح طور پر ہے کہ اللہ بنانے والا ہے اور یہ ہستیاں اس کی مخلوق ہیں، اس کی مرزوق ہیں۔ اللہ نے ان کو بہت بڑا مقام دیا ہے، اللہ کی طرف سے عطا شدہ مقام اپنی جگہ پہ، وہ تو ہماری فکر کا پرندہ وہاں پرواز بھی نہیں مار سکتا، لیکن پھر بھی بالآخر یہ مخلوق ہیں خدا کی۔ ایسا نہیں ہے کہ تجرد میں جائیں تو یہی اللہ ہوتے ہیں اور عالم ظاہر میں آئیں تو یہ معصوم بن جاتے ہیں، ایسی کوئی بات نہیں ہے۔ اور اس بدبخت نے ایک اور کتاب بھی لکھ دی ہے، کریٹر آف اللہ، یعنی کہ علی علیہ السلام کو اس نے کہا ہے کہ اس نے اللہ کو پیدا کیا ہے، یہ اللہ کا خالق ہے، یہ اللہ کو بنانے والا ہے۔ اب اتنے سارے حقائق کے بعد کون سا بندہ ہوگا جو ان صفحات پر اور ان چیزوں پر اعتماد اور یقین کرے گا؟ میرے عزیز، ایسی کوئی بات نہیں ہے۔ تو خدا را اس کے تمام پیجز جتنے میں یہ کتابیں شیئر ہو رہی ہیں ان کو رپورٹ کیا جائے، ان کو بند کیا جائے، کیونکہ اس وقت جس مشکل ترین زمانے میں ہیں ہم شیعہ کو جو مشکلات پیش آ رہی ہیں وہ سب سے بڑی مشکل یہی ہے کہ ہم سمجھ نہیں پا رہے کہ ہمارے ساتھ دشمن کر کیا رہا ہے۔ یہی طریقہ ہے، جن چیزوں کو ہم پسند کرتے ہیں، جو چیزیں ہمیں اچھی لگتی ہیں، انہی چیزوں کے ذریعے ہی ہمیں گمراہ کیا جا رہا ہے، ہمیں صراط مستقیم سے ہٹایا جا رہا ہے۔ اب ایسی جھوٹ موٹ اپنی طرف سے لکھ کر معصوم کی طرف منسوخ کر کے اور اس قسم کی تعلیمات کے ذریعے آج کے جوانوں کو گمراہ کیا جا رہا ہے۔ اس لیے ضروری ہے کہ اس قسم کے تمام جزوے جو اس سے پہلے 4 قسطوں میں بھی ہم بیان کر چکے اور یہ 5ویں قسط ہے، ان سب کا واضح طور پر انکار کیا جائے، اور ان کے اوپر سے جو پوسٹیں بن کے نکلتی ہیں، جب بھی پوسٹ شیئر کریں تو کسی عالم سے تصدیق لے لیں کہ واقعاً یہ کتاب واقعاً ہے بھی یا نہیں بھی، کیونکہ جن کتابوں کا یہ نام لیتا ہے ان کا کہیں وجود بھی نہیں ہے سوائے 1-2-3 کتابیں جو اس نے پتہ نہیں کہاں سے لے کے اس کا ریفرنس دے دیا۔ تو انشاءاللہ مزید وضاحت اس سے اگلے سیکشن میں آپ کے سامنے کریں گے کہ جو اور خرافات اس ظالم انسان نے اپنے ان صفحات کے اندر درج کیے ہیں۔ انشاءاللہ اگلے حصے میں آپ کی طرف پھر ہم تشریف لائیں گے، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔